Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. In this video we will learn about the Battle of Plassey. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे कि बैटल ऑफ प्लासी क्यों हुई, रीज़न क्या था, किन किन के दरमियान ये लड़ाई लड़ी गई और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकले। अच्छा, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं एक इम्पॉर्टेंट बात बताती चलूँ कि हिस्ट्री को अच्छी तरीके से समझने के लिए इसका बैकग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है। सो आज मैं इस टॉपिक को स्टार्ट करूँगी बैकग्राउंड से। ओके, जिस तरह मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि जब मुग़ल एम्परर जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी को परमिट कर दिया और उन्होंने कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास और सूरत में फैक्ट्रियाँ इस्टेब्लिश कर दी, तो उसके बाद जब मुग़ल एम्परर फ़र्रुखसियार की रूलिंग आई तो उन्होंने 1717 में ईस्ट इंडिया कंपनी को कस्टम ड्यूटी माफ़ करवा दिए। क्यों माफ़ करवा दिए, वजह क्या थी? वजह ये थी कि एक इंग्लिश डॉक्टर था जिनका नेम था विलियम हैमिल्टन। विलियम हैमिल्टन ने फ़र्रुखसियार का इलाज करवाया था। इसको फ़र्रुखसियार को एक जानलेवा बीमारी थी। इसका इलाज करवा के फ़र्रुखसियार का दिल खुश होकर उन्होंने क्या किया कि ईस्ट इंडिया कंपनी को कस्टम ड्यूटी जो थी वो माफ़ करवा दी। सो ये था एक ब्रीफ सा बैकग्राउंड बैटल ऑफ प्लासी का। अच्छा, तो अब आते हैं टॉपिक की तरफ। 1717 में फ़र्रुखसियार ने मुर्शिद कुली खान को बंगाल का फर्स्ट नवाब बना दिया। सो आफ्टर द डेथ ऑफ मुर्शिद कुली खान, शुजाउद्दीन मोहम्मद became the next Nawab of Bengal. Now, who was Shujauddin Muhammad? Shujauddin Muhammad was the son-in-law of Murshid Quli Khan. मुर्शिद कुली खान के बाद जो है सरफराज खान बंगाल का नेक्स्ट नवाब बनते हैं। आफ्टर दी सरफराज खान नेक्स्ट जो नवाब बनता है वो था अली वर्दी खान। उनका टेन्योर 1740 से 1756 तक था। अली वर्दी खान कौन था? अब अली वर्दी खान जो था वो शुजाउद्दीन मोहम्मद की आर्मी में एक कॉम्पिटेंट सोल्जर था उनका। सो उनकी कॉम्पिटेंसी को देखते हुए शुजाउद्दीन मोहम्मद ने उनको अपनी आर्मी का जनरल बना दिया, जबकि बाद में उन्होंने अली वर्दी खान को बिहार का डिप्टी सूबेदार बना दिया। इसके बाद क्या हुआ कि अली वर्दी खान ने सरफराज खान को एक बैटल में मार के खुद को बंगाल का नवाब बना दिया। बट आफ्टर द डेथ ऑफ अली वर्दी खान द नेक्स्ट नवाब वाज सिराजुद्दौला। नेक्स्ट नवाब कौन बनते हैं? वो सिराजुद्दौला, जो कि अली वर्दी खान का ग्रैंड सन था। अब सिराजुद्दौला जब नवाब बनते हैं तो ईस्ट इंडिया कंपनी इससे खुश नहीं होती। भाई क्यों खुश नहीं होती? इसलिए कि ही वॉज द स्ट्रिक्ट रूलर। वो एक स्ट्रिक्ट रूलर था, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी क्या चाहते थे? दे वांट अ पपिट रूलर। वो एक पपिट रूलर चाहते थे, एक कठपुतली चाहते थे कि वो उनको अपनी उंगलियों पर नचा सके। मतलब ये है कि वो जो फ़र्रुखसियार ने उनको कंसेशन दी थी, मींस के टैक्सेस उनके लिए माफ़ करवा दिए थे ताकि वो उनसे ना ले सके। अब जब सिराजुद्दौला नवाब बनते हैं तो वो देखते हैं कि फ्रेंच और ईस्ट इंडिया कंपनी तो धड़ाधड़ पैसे कमा रहे हैं, जबकि वो बंगाल को कुछ रेवेन्यू नहीं दे रहे। तो उन्होंने क्या किया? सिराजुद्दौला ने ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव को बुलाते हैं। अब उनको बुला के उनसे मुज़ाकरात करते हैं। मुज़ाकरात क्या थी? उन्होंने कहा, सिराजुद्दौला ने कहा, टू स्टॉप इंटरफेरेंस इन द पॉलिटिकल अफेयर्स, कि आप गवर्नमेंट के अफेयर्स में टांग खड़ाना बंद कर दें, स्टॉप फोर्टिफिकेशन, किले बनाना बंद कर दें, एंड पे द टैक्सेस, और टैक्सेस अदा किया करें। तो जब सिराजुद्दौला ने फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव को बुलाया और उनके साथ नेगोशिएशन की, तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी मान जाते हैं, जबकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उसको एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल देते हैं, मींस के कोई इम्पोर्टेंस नहीं देते। तो इस एटीट्यूड को देखते हुए सिराजुद्दौला को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। तो क्या होता है कि सिराजुद्दौला अटैक फोर्ट विलियम।
جب سراج الدولہ فورٹ ولیم پر اٹیک کر دیتے ہیں تو کچھ انگریز بھاگ جاتے ہیں، کچھ آفیشلز بھاگ جاتے ہیں، جبکہ 146 کے اراؤنڈ جو ہیں ان کو گرفتار کر دیتے ہیں اور ان کو فورٹ ولیم کے ایک چھوٹے سے کمرے میں بند کر دیتے ہیں۔ اب جب اگلی صبح دیکھتے ہیں تو اونلی 23 پیپل جو ہے وہ زندہ بچ گئے ہوتے ہیں، جبکہ باقی مرے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو ہسٹری میں ہم اس انسیڈنٹ کو بلیک ہول انسیڈنٹ کے نام سے پہچانتے ہیں۔ نیکسٹ کیا ہوتا ہے، جب بلیک ہول انسیڈنٹ جو ہے وہ پیش آتا ہے تو جو زندہ بچے ہوئے آفیشلز ہوتے ہیں وہ کمانڈر ان چیف رابرٹ کلائیو کو میسج بھیج دیتے ہیں۔ تو رابرٹ کلائیو 3000 آرمی کے ساتھ کلکتہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ اب جب رابرٹ کلائیو آتا ہے تو سراج الدولہ ان کا سامنا نہیں کر پاتے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ سراج الدولہ اور رابرٹ کلائیو کے درمیان جو ہے ایک ٹریٹی سائن ہو جاتی ہے، جس کو ہم پیس ٹریٹی آف علی نگر بھی بولتے ہیں۔ یہ ٹریٹی 9 فیبرری 1757 میں سائن ہوئی تھی۔ اب نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ اس ٹریٹی آف علی نگر میں کیا تھا۔ سو اکارڈنگ ٹو علی نگر ٹریٹی میں کہا گیا تھا کہ فورٹ ولیم اگین جو ہے وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی پراپرٹی بن جائے گی، کیونکہ فورٹ ولیم کو سراج الدولہ نے کیپچرڈ کیا تھا، کیپچرڈ کر کے اس کا نیم جو ہے وہ علی نگر رکھ دیا تھا، اس وجہ سے اس ٹریٹی کا نام بھی علی نگر ٹریٹی ہو گیا تھا۔ پھر کیا کہا کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کو کوئی ٹیکسز نہیں دینا پڑیں گی۔ اس کے علاوہ برٹشرز نے کہا کہ ہم اپنی نام کے کوئنز بھی ایشو کریں گے۔ دین انہوں نے کہا برٹشرز نے کہ ہم جو ہے اپنی آرمی کو بھی یہاں پہ رکھیں گے۔ سو یہ تمام باتیں تھی جو کہ اس ٹریٹی میں سائن ہوئی تھی، اور یہ رابرٹ کلائیو اور سراج الدولہ کے درمیان جو ہے یہ ٹریٹی سائن ہوا تھا۔ تو اب کیا ہوتا ہے، ابھی میں نے لاسٹ سلائیڈ میں بھی بتایا کہ رابرٹ کلائیو نے ایک امیجیٹ ایکشن لیا۔ امیجیٹ ایکشن کیا تھا کہ انہوں نے ایک فرینچ فیکٹری پر اٹیک کر دیا تھا۔ تو سراج الدولہ نے جب یہ دیکھا تو ان کو بہت زیادہ غصہ آیا۔ وہ اپنی آرمی کو لے کر، ان کی آرمی میں 50,000 انفینٹری تھے اور 28,000 کیولری تھے۔ اب انفینٹری جو ہے یہ پیدل چلنے والے سولجرز کو کہتے ہیں، جبکہ کیولری جو ہے یہ ہارسز یا ایلیفنٹ پر جو آرمی ہوتی ہے ان کو کہتے ہیں۔ تو 50,000 انفینٹری کو اور 28,000 کیولری کو لے کر جو ہے باگیرتی کے کنارے پلاسی کے مقام پر جو ہے رابرٹ کلائیو کے سامنے ہو جاتے ہیں۔ اب جب لڑائی شروع ہو جاتی ہے تو اس لڑائی میں جو ہے وہ جیت کون جاتا ہے، ہار کون جاتا ہے، تو یہ لڑائی جو ہے یہ سراج الدولہ کو اس میں ڈیفیٹ ہو جاتی ہے۔ اب ڈیفیٹ کیوں ہو جاتی ہے بھائی، ان کے پاس تو اتنی زیادہ آرمی تھی پھر بھی جو ہے ڈیفیٹ ہو گئی۔ ڈیفیٹ اس وجہ سے ہوئی، ابھی لاسٹ سلائیڈز میں بھی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکی کہ انہوں نے سراج الدولہ کے خلاف کانسپیرسی بنائی ہوئی تھی کہ انہوں نے ان کے کمانڈر ان چیف کو اپنے ساتھ ملا دیا تھا۔ تو جب ایک بندے کی آرمی کی کمانڈر ان چیف جو ہے وہ ان کے ہاتھوں میں نہیں رہ جاتا تو ان کی آرمی تو کمزور پڑنی تھی، ویک ہو گئی، تو اس جنگ میں سراج الدولہ کو ڈیفیٹ ہو گئی۔ اب اس بیٹل کے کانسیکوینسز کیا نکلے، ریزلٹس کیا ہوئے کہ میر جعفر کو بنگال کا نواب بنا دیا، جبکہ سراج الدولہ کو اریسٹ کر کے مار دیا۔ Now here point to be noted کہ کس طرح وہ لوگ جو کہ ٹریڈنگ کی غرض سے، تجارت کی غرض سے یہاں پہ آئے ہوئے تھے، تو کس طرح انہوں نے اپنے آپ کو رولر سمجھنا شروع کر دیا ہے، مینس کہ ایک نواب کو ہٹا کے دوسرا نواب جو ہے انہوں نے بٹا دیا، کس طرح اپنے آپ کو اتنا پاورفل بنا دیا انہوں نے۔ Now what are the impacts of Battle of Plassey؟ جب Battle of Plassey ہو جاتی ہے تو اس کے امپیکٹس کیا پڑتے ہیں؟ So after the Battle of Plassey
East India Company transformed into a political power. بیٹل آف پلاسی کے بعد وہ اتنے طاقتور ہو جاتے ہیں کہ وہ ایک ٹریڈنگ کمپنی سے کس چیز میں ٹرانسفارمڈ ہو گئے، ایک پولیٹیکل پاور میں. So it was all about the Battle of Plassey. If you have any question, do write your question in the comment section below. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.